बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मंगल का दिन है और तारीख़ है 19 मार्च। इंतहाई अहम खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए खुशी की खबर है। इमरान खान अब आ रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बस अब जश्न की तैयारियां करें, क्योंकि ईद से पहले इमरान खान की रिहाई के जो इम्कानात हैं वो बढ़ चुके हैं। इमरान खान के जो केसेस जिनमें सज़ा सुनाई गई, वो एक एक करके तमाम जो केसेस हैं वो अब ख़त्म होना शुरू हो चुके हैं। इसकी जो इब्तिदा है वो साइफर केस से हुई है। गुज़श्ता रोज़ साइफर केस के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। इस समाअत में नाइकराम जजेस साहिबान ने जो रिमार्क्स दिए, उस रिमार्क्स से साबित हुआ है कि केस शुरू होते ही ख़त्म हो गया। जजेस की जानब से ऐसे ऐसे रिमार्क्स दिए गए, उससे ये वाज़े हो चुका है कि ये सियासी केस इमरान खान के ऊपर डाला गया, जिसमें हुकूमत खुद अब फंस चुकी है। तो इस वीडियो में डिटेल से आपको बताएंगे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और दीगर जजेस साहिबान ने इस केस के हवाले से क्या रिमार्क्स दिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान कैसे अब जेल से बाहर आ सकते हैं। मैं क्यों ये बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अब बस जश्न की तैयारी करें। और दूसरी तरफ इमरान खान के सहूलतकारी का इल्ज़ाम जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के ऊपर लगाया जाता है। अपोजिशन, उस वक्त की अपोजिशन और अब की हुकूमत यानी कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से अब गुज़श्ता रोज़ जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के भाई के घर छापा मारा गया, उनकी गिरफ्तारी डालेगी। इसके बाद अब फैज़ हमीद की गिरफ्तारी की भी खबरें ज़ेर गर्दिश हैं, तो क्या इनको भी गिरफ्तार किया जाएगा? इस हवाले से क्या खबरें हैं, क्या अपडेट हैं, ये एक एक करके इसी वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखेगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। नाज़रीन, साइफर केस जो पहली समाअत में फारिग हुआ, इसकी डिटेल में जाने से पहले फैज़ हमीद की गिरफ्तारी की जो अब खबरें सामने आ रही हैं, फैज़ हमीद के भाई को तो गिरफ्तार किया गया, अब इनके भाई के बाद फैज़ हमीद की गिरफ्तारी की भी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इस पर ज़रा आपको डिटेल से थोड़ा सा बता दें, उसके बाद फिर साइफर के ऊपर चलते हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ फैज़ हमीद के भाई के घर छापा मारा गया, उनकी गिरफ्तारी को अमल में लाया गया। अब फैज़ हमीद और जनरल रिटायर्ड बाजवा के ऊपर भी एक मुकदमा दर्ज करने का फैसला हुआ है, जो उसमें इल्ज़ाम लगाया जाएगा या जिस के ऊपर बनाया जाएगा कि रिटायरमेंट के बाद कानूनी रुकावट को तोड़ने और गलत बयानी के हवाले से इन्होंने अपना जो किरदार है वो अदा किया है। तो इस हवाले से कमर जावेद बाजवा, फैज़ हमीद और दीगर के ख़िलाफ़ मुकदमा इंदराज की जो दरख्वास्त है, ये समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब 25 मार्च को इस केस की समाअत करेंगे। क्या अब जनरल रिटायर्ड बाजवा और फैज़ हमीद के ऊपर भी हाथ डाला जाएगा? क्योंकि मुस्लिम लीग नून वाले मुसलसल ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा, साकिब निसार साहब जो साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ये और इमरान खान इन्होंने मिल के साजिश की थी। नवाज शरीफ साहब को इन्होंने सज़ा दिलवाई, इनको जेलों में डाला और इनको इक़्तिदार से हटाया। ये मुस्लिम लीग नून की तरफ से इल्ज़ाम लगाया जाता है और उसी इल्ज़ाम की बुनियाद के ऊपर इन्होंने फैज़ हमीद के अब भाई को गिरफ़्तार किया, अब फैज़ हमीद को भी गिरफ़्तार करने की ये तैयारियां कर रहे हैं। मगर मुझे नहीं लगता कि ऐसा हो पाएगा कि ताकतवर फैसला साज जो हैं वो अपने ही लोगों की गिरफ़्तारियां अमल में डालने देंगे। अगर ऐसा होता है तो फिर जो है वो आने वाले दिनों में ताकतवरों के लिए भी जो मुश्किलात हैं वो खड़ी हो सकती हैं। तो दूसरी तरफ इमरान खान के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बड़ी अब अच्छे जो दिन हैं, अच्छी खबरें हैं वो आना शुरू हो चुकी हैं। एक एक करके इमरान खान के जो तमाम केसेस हैं वो अब ख़त्म होना शुरू हो चुके हैं। इमरान खान की रिहाई के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब जो लाया अमल है वो अपना लिया है। सदा लतीफ़ खोसा ने मीडिया से गुफ्तगू की है। इन्होंने एक प्रोग्राम में गुफ्तगू कर रहे थे जिसमें इन्होंने कहा कि सियासी मुआशी से काम इमरान खान के बगैर आना मुश्किल है, इसलिए इमरान खान को बार बार पेशकश की जा रही थी कि वो हमारी और डील को कबूल कर लें, हमारी ऑफ़र को कबूल कर लें, वो ताकि जेल से बाहर निकले और मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम आए। तो अब इमरान खान के नाकाम जो साइफर केस में बड़े अहम पेशरफ्त सामने आई है, ऐसा लगता है कि साइफर केस अब फारिग हो चुका है, क्योंकि
اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز صاحبان نے بڑے اہم ریمارکس اس کیس میں گزشتہ روز دیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس میں ریمارکس دیے کہ عمران خان کی تو سیاسی تقریر تھی اور شاہ محمود قریشی کی تقریر کا سر پیر ہی سمجھ نہیں آیا، تو پھر کیسے ان کو عدالت نے جو سزا ہے وہ سنائی ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ اپیل قابل سماعت ہونے اور اپیل کے میرٹس پر اکٹھا ہم فیصلہ کریں گے۔ عمران خان کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے دلائل دیے۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر الزام ہے کہ 28 مارچ 2022 کو بنی گالہ میں میٹنگ میں یہ سازش تیار کی گئی جو عمران خان کو پہ الزام لگایا گیا۔ سلمان صفدر نے کہا کہ کیس میں لگے الزامات پڑھ کر سناتا ہوں، اور بتایا انہوں نے کہ بنیادی طور پر 4 قسم کے الزامات لگائے گئے۔ بانی پی ٹی آئی نے سائفر کو ٹویسٹ کیا، ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کو ہدایت جاری کی کہ میٹنگ کے منٹس کو تبدیل کیا جائے، اس کو ٹویسٹ کیا جائے۔ پھر یہ کہا گیا کہ سائفر ٹیلی گرام کو اپنے پاس رکھا۔ عمران خان نے سائفر سیکورٹی سسٹم بھی کمپرومائز کیا گیا۔ سائفر کے متن کو پبلک کیا اور متن میں رد و بدل کر کے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ یہ الزام عمران خان کے اوپر عائد کیے گئے ہیں۔ تو پھر شاہ محمود قریشی کے وکیل اور عمران خان کے وکیل نے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی تقریر کا متن پڑھ کے عدالت کے اندر سنایا، جس میں نائب کرام وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ شاہ محمود قریشی پر صرف معاونت نہیں، سازش اور اشتعال انگیزی کا بھی الزام لگایا گیا، اور صرف 4 لائنوں کے اوپر شاہ محمود قریشی کو 10 سال کی سزا سنائی دی گئی۔ تقریر کا متن سن کر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ مجھے تو اس کا سر پیر ہی سمجھ نہیں آیا۔ اس پر سلمان صفدر نے کہا کہ اسی تقریر کے بنیاد کے اوپر شاہ محمود قریشی کو سزا سنائے۔ پھر بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر نے بھی عمران خان کی تقریر پڑھ کر عدالت میں سنائی۔ اس کے اوپر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ یہ تو سیاسی تقریر تھی، تو جو سائفر تھا جس کو کہا گیا کہ یہ سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے، اس میں آپ بتائیں، پروسیکیوٹر سے استدعا کی ججز صاحبان نے کہ اس میں آپ بتائیں کہ اس میں ایسا کیا لکھا ہے کہ جس میں جو پاکستان کی سیکیورٹی کو تھریٹس ڈالے گئے۔ پھر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ سیکرٹ ڈاکومنٹ کو سیل کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ پبلک میں نہ آئے۔ ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کمیونیکیشن ہے کیا تھی۔ وکیل بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ یہ تو ہمیں بھی نہیں معلوم، ہم نے وہ ڈاکومنٹ نہیں دیکھا، لیکن کوڈڈ جو ڈاکومنٹ ہے یا دستاویز ہے کچھ بھی کمیونیکیٹ نہیں ہوا۔ آرم فورسز، ممنوعہ جگہوں اور غیر ملکی طاقتوں کا اس پورے کیس میں لنک مسنگ ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ قانون کے مطابق غیر ملکی طاقت کا بتانا ضروری ہے۔ اس سائفر میں کمیونیکیشن کیا ہے؟ واشنگٹن سے ایک شخص نے ایک چیز بھیجی، وہ آخر ہے کیا؟ اس شخص نے بتایا تو ہوگا نہ کہ کیا چیز بھارت کے ہاتھ لگی، تو سیکیورٹی سسٹم متاثر ہوگا۔ کیا سائفر ٹرائل کورٹ کے جج کو دکھایا گیا؟ اس پر سلمان صفدر نے کہا کہ نہیں، ان کو بھی نہیں دکھایا گیا۔ پھر اس کے اوپر یہیں پہ یہ سارا کیس جو ہے وہ ختم ہوتا ہوا دکھائی دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ پروسیکیوٹر صاحب پھر آپ ہمیں بتائیں، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ سائفر ہے کیا؟ جس پر جسٹس حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ کی بتائی گئی باتوں میں خفیہ رکھے جانے والی تو کوئی بات نہیں، اب ہمیں یہ بتا دیں کہ اس سائفر میں ایسا کیا لکھا ہے۔ وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ میں نے سائفر دیکھا ہی نہیں، میں کیسے بتا دوں؟ پھر جس کے اوپر چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ہم پھر اس کو پروسیکیوشن سے ہی معلوم کر لیتے ہیں۔ پھر پروسیکیوشن سے پوچھا گیا کہ آپ اب بتائیں کہ سائفر میں ایسا کیا لکھا ہے۔ اس کے بعد پھر سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دیں گے۔ آج اس کیس کی دوبارہ سے سماعت ہونی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں آج جج صاحبان کیا ریمارکس دیتے ہیں۔ اب تک لیتے نہیں، اپنی فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔